बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, 2 मार्च 2025 यकम रमज़ानुल मुबारक। इरशाद बारी ताला है, शाहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास। रमज़ान वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाज़िल किया, जिसमें हिदायत है इंसानों के लिए। नाज़रीन मोहतरम, आज थोड़ा सा आउटडोर निकले हुए मेरे साथ मुबशर है और ये व्लॉग जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये चकवाल से कुछ 3-4 किलोमीटर जो है, इधर हम डुडियाल की तरफ खड़े हैं। मेरे बैक साइड पे ये है डाब कलां एक गांव है और उधर जो है मेरे सामने बैकली का गांव है। तो हम ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं। मेरे जहन में असल में था कि अहमद नदीम कासमी की एक बड़ी खूबसूरत नज़म थी जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था, लेकिन कल वो व्लॉग रिकॉर्ड नहीं हो सका। आज यकम रमज़ान को मैं आपसे ये मुखातब हुआ हूँ, तो मेरे पेश नज़र ये नज़म तो है। ये नज़म बहुत ही खूबसूरत नज़म है और मेरी दरख्वास्त है कि ये नज़म आप सारे ज़रूर सुनिएगा और फिर आप इससे अखज़ कीजिएगा कि ये नज़म मैं आपके सामने क्यों शेयर करना चाहता था। लेकिन 1-2 बातें इब्तदाई तौर पे रमज़ान की महंगाई के हवाले से, कि रमज़ान तो शुरू हो गया है लेकिन महंगाई ने जो हम पे हमला किया है, इस वजह से हमारी ज़िंदगियाँ तो पहले ही मुश्किल है। आम आदमी जो है उसको तो वो बाज़ार में जाए तो उसे वैसे ही जो है वो रास्ता घर का भूल जाता है, लेकिन स्पेशली रमज़ान के महीने में, आज यकम रमज़ानुल मुबारक है, आज आप गोश्त लेने चले जाओ, सब्जी लेने चले जाओ, फ्रूट लेने चले जाओ, तो उसके रेट जो है जो आम हालात में उससे भी कई गुना ऊपर बढ़े हुए हैं। मेरी दरख्वास्त सिर्फ दोस्तों से ये है, आप नाजरीन से ये है, जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचे सबसे ये है कि ये जो दुकानदार हैं या ये जो हमारी मार्केट्स में हमारे साथ होता है, ये तो ऐसे ही रहेगा, हम अपनी रवश नहीं बदलेंगे। लेकिन क्या हम खुद इस मुश्किल से आज़ाद होने के लिए या इस मुश्किल से निजात के लिए कोई रवैया भी अच्छा अपना सकते हैं? और वो दरख्वास्त सिर्फ इतनी है कि हम अगर अपनी ज़रूरियात, अगर अपनी ख्वाहिशात को थोड़ा सा महदूद कर दें, थोड़ी सी सादगी अपना लें, तो हमारी ज़िंदगी आसान हो सकती है। नाज़रीन कराम, ख्वाहिशात के बगटट घोड़े पे चढ़ जाओ तो ये तो इंसान को कहीं से कहीं ले जाती हैं, लेकिन अगर अपनी ज़िंदगी को हम सादा बना लें, इन लोगों ने जिन्होंने हमारी ज़िंदगी मुश्किल कर दी है, इन दुकानदारों ने, इन सब्जी फरोशों ने, इन फ्रूट बेचने वालों ने, इन कसाबों ने, तो आप अपनी अगर ज़रूरियात को थोड़ा महदूद करके सादगी अपना लें और एक हफ्ता इन चीज़ों का इस्तेमाल न करने के बराबर कर दें, तो मेरे ख्याल में इनके रेट खुद ही ठीक हो जाएंगे। बस थोड़े कहे को बहुत जानिएगा। नाज़रीन कराम, मुझे वो चुभी हुई नज़म जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ और आपसे दरख्वास्त है कि उसे गौर से सुनिएगा। हमारा जो तालीमी निज़ाम है, चाहे वो कॉलेजेस हैं, चाहे वो स्कूल है, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर के स्कूल्स हैं, चाहे हमारे मदारस का निज़ाम है, इसको देखते हुए ये नज़म जो थी, जब मैंने पहली दफ़ा सुनी थी तो इस नज़म ने मुझे झंझोड़ के रख दिया था। जो मेरे अहले इल्म दोस्त हैं, जो सुखन शनास है, मैं यकीनन समझता हूँ कि जब ये नज़म वो सुनेंगे, अहमद नदीम कासमी की नाज़रीन कराम नज़म है, और इस नज़म को आप सुन के अंदाज़ा करेंगे कि अहमद नदीम कासमी ने हमें जो झंझोड़ा है, क्या इसी तरह जिस तरह ज़िंदगी हमारी चल रही है, जिस तरह हमारा तालीमी निज़ाम है, इसी तरह चलते चलते हम दुनिया का मुकाबला कर लेंगे? या जो अहमद नदीम कासमी ने इन दरूने क्या बैन सतूर इस नज़म में जो कुछ कहा है, अगर वो हमें अपील कर जाए तो अपने निज़ाम को हम बेहतर कर लें तो दुनिया का मुकाबला करने के काबिल हम तब होंगे। ये दोनों सूरतें आपके सामने रखते हैं। अहमद नदीम कासमी की वो नज़म मैं आपसे शेयर करता हूँ। वो कहते हैं कि ज़िंदगी के जितने दरवाजे हैं मुझ पर बंद हैं, ज़िंदगी के जितने दरवाजे हैं मुझ पर बंद हैं, देखना हद्दे नज़र से आगे बढ़कर देखना भी जुर्म है, सोचना अपने अकीदों और यकीनों से निकलकर सोचना भी जुर्म है। क्यों भी कहना जुर्म है, कैसे भी कहना जुर्म है, क्यों भी कहना जुर्म है, कैसे भी कहना जुर्म है, आसमां दर आसमां असरार की परतें हटाकर झांकना भी जुर्म है। नाज़रीन कराम, यकीनन आप मेरे साथ चल रहे होंगे, फिर मैं इसको दोहरा देता हूं कि जिंदगी के जितने दरवाजे हैं मुझ पर बंद हैं, देखना हद्दे नज़र से आगे बढ़कर देखना भी जुर्म है, सोचना अपने अकीदों और यकीनों से निकलकर सोचना भी जुर्म है। क्यों भी कहना जुर्म है, कैसे भी कहना जुर्म है, आसमां दर आसमां असरार की परतें हटाकर झांकना भी जुर्म है। सांस लेने की तो आज़ादी मुयस्सर है मगर, सांस लेने की तो आज़ादी मुयस्सर है मगर,
زندہ رہنے کے لیے انسان کو کچھ اور بھی درکار ہے، اور اس کچھ اور بھی کا تذکرہ بھی جرم ہے۔ سانس لینے کی تو آزادی میسر ہے، مگر زندہ رہنے کے لیے انسان کو کچھ اور بھی درکار ہے، اور اس کچھ اور بھی کا تذکرہ بھی جرم ہے۔ اے خداوندان ایوان عقائد، اے ہنرمندان آئین و سیاست، اے خداوندان ایوان عقائد، اے ہنرمندان آئین و سیاست، زندگی کے نام پر بس ایک عنایت چاہیے، مجھ کو ان سارے جرائم کی اجازت چاہیے۔ ناظرین کرام، میں آپ پہ چھوڑتا ہوں، میرے دوست جو ہے وہ یقیناً سخن فہم بھی ہیں، سخن شناس بھی ہیں، وہ غور کریں گے کہ احمد ندیم قاسمی نے ہمیں کیا تلقین کی ہے اس نظم میں۔ سوال کرنے کی ہمیں اجازت نہیں ہے، اور کہتے ہیں کہ طالب علم جب تک سوال کرنے کی اسے اجازت نہ ہو تو وہ آگے بڑھ ہی نہیں سکتا۔ ہمارا تعلیمی نظام دیکھ لیں، ہماری زندگی کے دیگر معاملات دیکھ لیں، ہمارا جو حکومتی نظام ہے وہ دیکھ لیں، کیا ہمیں اتنی آزادیاں میسر ہیں کہ ہم دوسروں پہ سوال کر سکیں؟ ناظرین کرام، جو قومیں آج ہمیں اپنے سے آگے نظر آتی ہیں، اس میں یہ سلسلہ نہیں تھا۔ ہم مذہبی حوالے سے اگر سوچیں تب بھی بہت سی ایسی پابندیاں ہیں جس میں سوال اٹھانا جرم سمجھا جاتا ہے۔ اپنے سیاسی حوالے سے، معاشرتی حوالے سے ہمیں بہت سی مشکلات اور بہت سی پابندیاں جو ہے وہ نظر آتی ہیں، سر عام نظر آتی ہیں۔ ناظرین کرام، اگر دوسری اقوام کا ہم مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں یہ پابندیاں ہٹانا ہوں گی، ہمیں لوگوں کو تھوڑا آزاد کرنا ہوگا، ہمیں ذہنوں کو آزاد کرنا ہوگا۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ تو ہے، اللہ تعالیٰ نے تو انسان کو قرآن پاک میں غور و فکر کی خود دعوت دی ہے۔ تدبر اور غور و فکر اگر ہم نہیں کریں گے تو ہم آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں؟ ناظرین کرام، آج جو میرے ذہن میں یہ ٹاپک تھا کہ اسی صرف ایک نظم پہ اگر میں بولتا رہتا اور اس کی تمہید بیان کرتا اور پھر اس کے بعد اس کو نظم کے بعد کی کچھ باتیں کرتا تو یہ بھی بہت سارا ٹائم لے جاتا، لیکن رمضان المبارک کے حوالے سے ابتدائی باتیں اس طرح کی ہیں۔ ہم اپنی زندگیوں کو اس حوالے سے بھی ہمیں تبدیل کرنا چاہیے اور اپنی ضروریات کو محدود کر کے اپنی زندگی کو آسان بنانا چاہیے۔ اور جس طرح کہ اس نظم میں ہمیں جو میسج دیا ہے احمد ندیم قاسمی نے، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، بڑے لوگ تھے، بڑی خوبصورت باتیں کر کے گئے ہیں، اور ہمیں یہ بتا کے گئے ہیں کہ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے دیگر اقوام کی طرح دیگر اقوام کو دیکھ لیں کہ انہوں نے آگے بڑھے ہیں۔ اور آج پاکستان کا نمبر تو اللہ معاف کرے، ہمیں شرمندگی ہوتی ہے جب ہم غور کرتے ہیں کہاں ہے، لیکن جو اقوام ٹاپ 10 میں بھی آتی ہیں ان کے بارے میں اسٹڈی کر لیں، تھوڑا مطالعہ کر لیں تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ وہ قومیں جو آج ترقی کے ان منازل پر پہنچ گئی ہیں وہ کیسے پہنچی ہیں۔ تھوڑے کہے کو بہت جانیے گا۔ آج کا یہ ویلاگ جو ہے، یہ جس بیک گراؤنڈ میں نے ریکارڈ کیا ہے، یہ تھوڑی سی فصلیں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، یہ سرسوں کی فصل ہے ناظرین کرام، اور یہ سرسوں جو ہے یہ بالکل پکنے کے قریب ہے۔ اب کچھ ہی عرصہ بعد، میرے خیال میں زیادہ سے زیادہ 3-4 ہفتے کے بعد یہ پک کے تیار ہو جائے گی۔ اور پھر میرے ارد گرد یہ کھیت ہیں، یہ بھی سرسوں ہی ہے، اور جو بیک گراؤنڈ میں کچھ کھیت ہے، میں چاہوں گا کیمرہ مین اگر ادھر بھی دکھائے تو یہ گندم کی فصل ہے، اور بارشوں کی وجہ سے یہ بڑی خوبصورت اس کا رنگ ہو گیا ہے۔ اور یہ کھیتوں میں جو ہمارے جس طرح ہمارا خطہ پٹھوار ہے، اس کے خوبصورت بیری کے یہ درخت آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ ناظرین کرام، یہ ایک بیری کا درخت ہے میرے سامنے، اور اس پہ یہ چھوٹے چھوٹے بیر لگے ہوئے ہیں، یہ جھاڑی نما درخت ہے۔ جس طرح بیک گراؤنڈ میں نے بیری کے کچھ درختوں کا ذکر بھی کیا ہے، تو یہ ہماری آؤٹ ڈور جو پٹھوار کی سرزمین ہے، اس میں جگہ جگہ آپ کو اس طرح کے خوبصورت درخت بھی نظر آتے ہیں، اور بڑا خوبصورت منظر ہوتا ہے۔ میں نے کہا تھا کہ چکوال، پنڈی، جیلم، اٹک جو ہے، اس سرزمین کا لینڈسکیپ جو ہے وہ بہت خوبصورت ہے۔ ناظرین کرام، معذرت کے ساتھ ہم کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر اپنے ویلاگ کا اختتام آؤٹ ڈور شوٹنگ جہاں کر رہے تھے وہاں پر نہیں کر سکے۔ آپ سے درخواست ہے کہ میں نے جو معروضات کیے ہیں ان پر غور کیجیے گا، اور اپنے ویلاگ کا اختتام انہی الفاظ پہ کرتے ہیں، چلتے چلتے سارے مل کے پاکستان زندہ باد۔